अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी। कॉफ़ी में पोटी खा रहे हैं बिल्ली का पखाना यानी स्टूल खा रहे हैं। और जो है अनिरुद्धाचार्य से एक और बात की गई कि औरतें कैसे जॉब करें या ना करें, तो उन्होंने कहा जॉब नहीं करें, गए फंस। जब वो फंस गए तो अब निकलना हो गया मुश्किल। आइए इस वीडियो में देखते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। और वीडियो के एंड पे मैं ज़रूर 20 पॉइंट लेके आता हूँ इन्हीं चीज़ों के बारे रेलेवेंट, जो कि बहुत ज़्यादा अहम है मेरे हिसाब से, आपको फ़ायदा मिलेगा। इस बीच में सवाल मेरे कई सारे, लेकिन पहला सवाल तो मेरा ये होगा, आपने एक बयान में कहा कि मर्यादित कपड़े पहनने हैं, तो ये मर्यादित कपड़े क्या होते हैं, पहले तो आप ये बता दीजिए। दूसरी चीज, आपने शुरुआत करी हमने गोबर के साथ में कि उससे सुंदर होते हैं, तो क्या आप शैम्पू और साबुन का उपयोग नहीं करते हैं? और क्या आप गोबर का उपयोग करते हैं? और अगर गोबर का उपयोग करते हैं तो आखिरी बार आपने कब गोबर का उपयोग किया था? और आप तो अमूमन ट्रैवल करते रहते हैं, कथाएं अलग अलग जगह पे होती हैं, ऐसे में क्या आप शुद्ध गाय का गोबर अपने साथ में कैरी करते हैं क्योंकि वो आपको शुद्ध रखता है? मैं अधिकाधिक वृंदावन ही रहता हूँ। मैं बाहर बहुत कम जाता हूँ, 4 महीने 6 महीने में एक बार बाहर जाता हूँ। अधिकाधिक वृंदावन में, और वृंदावन में शुद्ध देसी गाय है 400, अपनी गौशाला है, बहुत अच्छा लगता है। तो अगर इतना ही गाय का गोबर अच्छा होता है तो आप वो मार्क सर्टिफिकेट्स ले लीजिए और उसका प्रोडक्शन शुरू कर दीजिए। कई सारे ऐसे सर्टिफिकेशन मिलते हैं। पेटेंट लाइसेंस हम अपना करें, हम आपको बताएं, हम आपको समझाएं, हम आपको रास्ता दिखा सकते हैं, है ना। हम आपके आप पहले बताइए, ये मर्यादित है कि मैं मर्यादित? ये मर्यादित है। तो ये मर्यादित नहीं है तो फिर तो मैं आपके किसी पैमाने पे सेट ही नहीं बैठती हूँ। ना मैंने मर्यादित कपड़े पहने हैं, मैं बिस्कुट भी खाती हूँ। नहीं देखो, आप सब खूब भीतर से बात समझ रहे हैं, अब बाहर से ना बोले वो अलग विषय है। आप इस बात से सहमत हैं या नहीं कि हम जो देखते हैं, छोटा बच्चा आपको आरती करते देखेगा ना, वो भी आरती करेगा। बच्चा घंटी हिलाते देखेगा, वो भी घंटी हिलाएगा। बच्चा जो करते देखेगा तो बच्चा, वो जब आप पहले पूरी महिलाओं बात की सुन इज्जत नहीं लीजिए। करोगे तो बच्चा उसी चीज को फॉलो बात करेगा। सुन लीजिए बस, फिर उसके बाद है अपनी ना। बात। ऐसा है कि बच्चा जो देखता है वो करने का प्रयास करता है, समाज जो देखती है वो असर उसके भीतर होता है। आप माने या बिल्कुल मत माने मेरी बात को, लेकिन आपने अश्लीलता देखी है सामने तो आपके दिमाग में वो अश्लीलता भरी होगी। भाई कपड़े मर्यादित ही होने चाहिए। हमारे बाप दादों ने तो यही सिखाया, जो मैंने सीखा है वो मैंने बताया कि कपड़े मर्यादित होने चाहिए। पर लोगों को सूट सलवार और साड़ी मर्यादित कपड़े होते नहीं हैं। होता, ये भी आपने बताया था एक जगह। अगर आप कह रहे हैं ना कपड़े ढके हो तो मेरे को तो हिजाब पहन लेना चाहिए, उस हिसाब हिजाब से पहनने की जरूरत नहीं है। नहीं, वो तो सबसे ढका हुआ होता है। आपने अच्छे कपड़े पहने। नहीं, महत्वपूर्ण सवाल है। कोई औरत अगर चली जाए, मैं मर्यादित हूँ, लेकिन आपको मेरा बैकग्राउंड नहीं पता। क्या पता मैं रात को पार्टी करती हूँ, क्या पता मैं शराब पीती हूँ, क्या पता मैं घूमती हूँ, घर ले जाती हूँ। हाँ, मैं पीती हूँ। बहुत अच्छा। तो मेरे कपड़ों से आप मेरे कैरेक्टर को जज नहीं कर सकते। तो आपने शराबियों से बात करने बिठा दिया मेरे को आज। नहीं, बात असल में ये तो है। शराब, एक मिनट, आप अपनी भाषा का मर्यादा रखें, आप अपनी भाषा का मर्यादा रखें। शराब पीने वाला शराबी नहीं होता। पहले आपको एक बात ये भी मैं मानवी जी बताता हूँ क्या करते थे, शिव जी क्या करते थे? एक बात मैं आपको बताता हूँ। नहीं, मैं अब जैसे इन्होंने ये मेरे पे बोला तो मैं भी कुछ बोलना चाहती हूँ, उसका जवाब इनसे लेंगे कि कई बाबाओं के धोखाधड़ी के अंदाज भी है कुछ निराले। कोई धर्म के नाम पे ठगे तो कोई क्रिमिनल चार्जेस में फंसे, कोई रेप में पेरोल पाए तो किसी को अननेचुरल सेक्सी भाए। अब इसमें क्या बोलना चाहेंगे? आप जनता फॉलो करती है आपको, तो भगवान ना करे कुछ और निकल आए तो उस पर क्या कहेंगे? कहते हैं पानी पियो छान के और गुरु बनाओ जान के। पर नारी पैनी छुरी तीन तरफ से खाए, धन हरे यौवन हरे और घोर नरक ले जाए। पराई नारी से बच के रहना चाहिए कुल मिला के। नहीं, देखिए, मैं तो ये बोलना चाहती हूँ कि मुझे चिंता का विषय क्या है कि इनके बहुत ज्यादा फॉलोअर्स हैं, और जिस हिसाब से ये अपना टिप्पणी देते हैं या जिस हिसाब से ये सलाह देते हैं अपने फॉलोअर्स को, तो ये जो अनभक्त है उनको फॉलो करते हैं, तो समाज को ये कहाँ लेके जा रहे हैं, उस चीज का मुझे बहुत चिंता है। दूसरी बात, ये कहते हैं गाय के गोबर से आप फेशियल करें या आप उसका सेवन करें, तो आचार्य जी के हिसाब से तो डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं होने चाहिए, स्किन स्पेशलिस्ट होना नहीं चाहिए, क्योंकि वो सारे के सारे इन्हीं के पास आए। इनके हिसाब से कोई कैंसर का डॉक्टर नहीं होना बात आप कह रहे हैं। त्वचा के समस्त रोग नष्ट हो जाएंगे, और उनका कोई प्रूफ नहीं है, तो इसका मतलब सारे डॉक्टर्स को छोड़ के सारी की सारी महिलाओं का आपके पास आना चाहिए। कहीं ना कहीं आपकी बात में सच्चाई नहीं है, इसीलिए कोई महिला आपके पास नहीं आई है। देखो ऐसा है, ये सारी बातें जो हम कह रहे हैं ना, ये अभी आप लोगों की समझ के परे हैं। जब आप शास्त्रों को पढ़ेंगे, सत्संग करेंगे, तब तो एक महिला ले आइए जिसका आपने इलाज करा हो, और तब तो आपके ये गाय के गोबर से जब सुन लीजिए पहले, अभी मैं आपको 10 ला के खड़ी कर दूं। आज का समाज बिल्ली की पॉटी कॉफी पी रहा है,
इसको क्लियर कर देते पहले। उसको उस कॉफी को पीने में बिल्ली की पॉटी खाने में आपको कोई ऐतराज नहीं है। ये कॉफी की कहानी इनको बता देता हूं। मैं उस जगह जा चुका हूं। एक स्पेसीज है बिल्ली की जो जंगल में जाती है और कॉफी बीन्स जो बेस्ट क्वालिटी है वो खाती है। वो पल्प खा लेती है, बीज एज इट इज निकलता है। उस कॉफी बीन्स की क्वालिटी बेस्ट होती है, ना कि पॉटी में मिलने का। पॉटी नहीं को खाता है, फिर उससे बीन्स को निकाल लिया जाता है और उस बीन्स को क्रश किया जाता है। वो बेस्ट क्वालिटी बीन्स। वही तो हम कह रहे हैं, गोबर से गेहूं निकाल के रोटी बना। हम भी तो वही कह रहे हैं। सुन तो लीजिए, और ये भी वही कहने लग गए, देख लो। सुन तो लीजिए, बचे हुए बीज, क्योंकि बिल्ली को उस टेस्ट का पता है, इंसान उसको सेंस नहीं कर पाता है। इसीलिए कॉफी टेस्टर, टी टेस्टर, वाइन टेस्टर, सर्टेन क्वालिटी के लोगों को रखा गया। एक बात, महिलाओं के ग्रेड के बारे में भी कई बार बात की है कि ये महिला इस ग्रेड की है, ये महिला उस ग्रेड की। तो पहले तो मैं अपना ग्रेड जानना चाहूंगी। आप स्वामी हैं, बहुत लोग आपको सुनने आते हैं। कौन सी बात? कि जैसे आपने कहा कि ये महिला जो अपने पति को के साथ लड़ाई करती है, तो ये तो एकदम 3rd ग्रेड की महिला है। तो हम जैसी महिलाएं जो घर से अभी बाहर निकली हैं, दफ्तर में काम कर रही हैं, कभी रात में भी बाहर रहती हैं, दिन में भी, तो हम किस ग्रेड की आती है आपके हिसाब से? और एक बात और, जैसे आपने कहा कि महिलाओं को शांति बनाए रखने के लिए अपने मुंह पर उंगली रखी रहनी चाहिए, सबके लिए है ये बात, है ना? तो मतलब महिलाएं चुप रहे, देश की आधी आबादी चुप रहे। पुरुषों को भी कहा है, लेकिन महिलाओं के लिए आपने कहा खास पुरुषों के लिए आपने सुना ही नहीं। पूरी बात सुनना तो सीखिए। अच्छा, महाराज जी बोलेंगे, बाकी सब चुप रहे। तो आप यही बता दीजिए, पहले तो मेरा ग्रेड बता दीजिए मुझे, और दूसरा कि अगर हम बाहर काम करने वाली कामकाजी महिलाएं, तो आप अच्छे से जानती होंगी कि आप कितना लड़ती हैं और कितना शांति से रहती हैं, कितनी संस्कारी हैं। आपका संस्कार आपको पता होगा, वही ग्रेड निश्चित कर देगा कि आपका ग्रेड क्या है। आप ग्रेड कैसे डिसाइड करते हैं महिलाओं की? भाई मैं नहीं करता। बोलने वाली महिलाएं 3rd ग्रेड की, कम बोलने वाली उससे ऊपर, वैसे कुछ ऐसा कोई प्रूफ है तो बताइए। मैं नौकरी करती हूँ, रात के 12 बजे यहाँ से कैब मिलेगी, मैं 1 बजे घर पहुँचूंगी। मेरा 7 साल का बच्चा है, हनुमान चालीसा का पाठ कर लेता है मंगलवार और शनिवार। वो सारे भगवान की पूजा जानता है। वो जानता है कि गणेश की पूजा पहले होती है। और यहाँ बैठे किसी को भी वंदे मातरम पूरा नहीं याद होगा। मेरा बेटा पूरा संस्कृत में वो याद रखा है। आपने कहा नौकरी करना ही नहीं चाहिए महिलाओं को, क्योंकि उन्हें घर कैसे संभालेंगे, संस्कार कैसे देंगे, आप डिसाइड करेंगे। सर, आपका एक बड़ा तबका है जो आपको फॉलो करता है, आप उनको, मतलब मेरी जैसी महिलाएं तो बिल्कुल, आपका वो वीडियो देख के मुझे तो उदास हो जाना चाहिए। आपने कहा महिलाओं को नौकरी क्यों करना, पुरुष कमाए। ना ना, ऐसा नहीं बोला कि महिलाओं को नौकरी क्यों करना। आप दिखा दीजिए वीडियो। वीडियो है मेरे, दिखा दीजिए, दिखा दीजिए, वीडियो है, दिखा दीजिए। मैंने भी बोला प्रमाण लेकर बात करती हूँ सर। हम न्यूज़ दिखा दीजिए ना, तो हम तो सुन रहे हैं। वो वीडियो मैं आपको बकायदा भेजूंगी सर, अभी दिखा दो। आप ये कह रहे हैं कि महिलाओं को नौकरी करने की जरूरत क्या है, पुरुष कमा रहा है। एक महिला ने मेरे से सवाल किया, एक महिला ने मेरे से सवाल किया। अब देखो आप लोग पूरी बात ना प्रमाण के साथ, होमवर्क पूरा नहीं है आपका आज। एक महिला ने मेरे से सवाल किया कि महाराज जी मैं नौकरी करना चाहती हूं। मैंने कहा पति क्या करते हैं? बोले बिजनेसमैन हैं। मैंने कहा बेटा यदि पति बिजनेसमैन हैं तो फिर आपको नौकरी करने की क्या जरूरत है? यदि पति बिजनेसमैन ना हो, पति कुछ ना कर रहा हो, कहा कि यदि बिजनेसमैन है तो आपको जरूरत नहीं है। यदि आपके पति बिजनेसमैन नहीं है, कुछ काम धाम नहीं चल रहा है, तब आप करो। इस स्थिति में आप बिल्कुल करो काम, ये बात थी उसमें। आप खूब काम करिए, लेकिन तब काम करिए जब घर में कोई और ना हो काम करने वाला। जब घर में सारे लोग काम करने वाले हैं, भाई हमारे यहाँ तो सिंपल फंडा, सिंपल बातें हैं कि यदि भाई खड़ा है तो बहन बाल्टी नहीं उठाएगी। कौन बाल्टी उठाएगा? भाई बाल्टी उठाएगा। भाई जब भाई है, पुरुष वर्ग है काम करने के लिए, तो महिलाएं क्यों काम करेंगी? ये तो आपकी भलाई के लिए, अगर आपको करना है तो मैं हाथ पकड़ने नहीं आऊंगा। अब देखिए घर के अंदर बैठने से मुताल्लिक क्या बात कही गई। बुज़ार और तिरमिज़ी में हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से नबी एक पर यह इरशाद नकल हुआ है, इन्नल मरअता औरतुन, औरत छुपा कर रखने की चीज है। हमारे एक नौजवान साथी ने एक दफा मजमून लिखा था, बड़ा प्यारा। उन्होंने कहा कि कुरान मजीद में जो इशारात हैं, हूरुम मकसूरातुन फिल ख़ियाम, वो हूरें जो होंगी वो खेमों के अंदर होंगी, वहीं रहेंगी। कसर कहते रोक देने को, बाहर नहीं निकलती वो। मकसूरातिन फिल ख़ियाम, हूरों का कन्नहुन्ना लुलु मकनून, ऐसे होंगे कि जैसे कि मोती जिसे छुपा कर रखा जाए। औरत छुपा कर रखने की शय है। अलमरअतु कुल्लुहा औरतुन, औरत कहते ही उसको है जिसे छुपा कर रखा जाए।
ان المرأۃ عورۃ فاذا خرجت، جب وہ گھر سے نکلتی ہے، استشرفها شیطان، اب شیطان جو ہے اس کو طاق میں رکھتا ہے. وَأَقْرَبُ مَا تَكُونُ بِرَوْحَةِ رَبِّهَا وَهِيَ فِي قَعْرِ بَيْتِهَا، وہ اپنے رب کی رحمت سے قریب ترین ہوتی ہے جبکہ اپنے گھر کے بھی کسی اندرونی حصے میں. صحن میں ہوگی تو شاید ادھر ادھر کے کوٹھوں سے نظر پڑ جائے. اسی لیے فرمایا مردوں کے لیے مسجد میں نماز افضل 28 گنا، اور عورت کے لیے گھر کی نماز مسجد سے افضل، گھر کے صحن کی مسجد سے افضل، دالان کی صحن سے افضل، کمرے میں اس سے افضل، اور کمرے کی کوئی بغلی کوٹھڑی ہے تو اس میں سب سے افضل. یہ احادیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مزاج ہے نا، اس سے بن رہا ہے، ایک معاشرت وجود میں آ رہی ہے. یہ ساری چیزیں کیوں آ رہی ہیں؟ اور سنیے، عبداللہ ابن احمد ابن حنبل نے زوائد الزہد میں اور ابن ابی شیبہ نے، ابن سعد نے اپنی کتابوں میں مسروق کی روایت نقل کی ہے کہ حضرت عائشہ جب تلاوت قرآن کرتے ہوئے اس آیت پر پہنچتی تھی وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، تو بے اختیار رو پڑتی تھی. قرآن کہتا ہے اپنے گھروں میں رہو. حضرت عائشہ نے شہادت عثمان کے بعد باہر نکل کر لشکر کی قیادت کی. پھر ساری عمر افسوس رہا کہ میں نے غلط کام کیا. دیکھیے کیا معاملہ تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے جنگ کی تھی، 10,000 آدمی ایک رات میں مرے، لیکن حضرت علی کا کردار کیا تھا؟ یہ نہیں کہ اب عائشہ شکست ہو گئی ہے تو لوڈی بنا لوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اتنا احترام کیا ہے، مدینے کی چند عورتوں کو ساتھ دے کر بڑے احترام سے مدینے پہنچا دیا، وہاں کی عورتوں، کوفے کی عورتوں کو ساتھ دے کر، اور صرف یہ کہا کہ آپ کی یہ ذمہ داری نہیں تھی، آپ نے یہ ذمہ داری خام خواہ لے لی. صرف یہ، اور کچھ نہیں، کوئی ملامت نہیں. حافظ ابو بکر بزار حضرت انس سے روایت کرتے ہیں کہ عورتوں نے حضور سے عرض کیا کہ ساری فضیلت تو مرد لوٹ کے لے گئے، وہ جہاد کرتے ہیں اور خدا کی راہ میں بڑے بڑے کام کرتے ہیں، ہم کیا عمل کریں کہ ہمیں بھی مجاہدین کے برابر اجر مل سکے؟ جواب میں آپ نے فرمایا من قعدت منکن فی بیتہا فإنہا تدرک عمل المجاہدین، تم میں سے جو شخص اپنے گھر میں بیٹھی رہے گی وہ مجاہدین کا اجر حاصل کر لے گی. یہ ایک ہوا کا رخ ہے، بتایا جا رہا ہے، یہ نظام ہے جس کو اس شکل میں دیا جا رہا ہے. بس نوکری کرنے والی عورتیں جو مسلم عورتیں ہیں جو اس پہ بضد ہیں کہ عورت کو بلا ضرورت بلا وجہ نوکری کرنی چاہیے پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے، ان کے لیے یہ حدیث کافی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی سوال کیا کہ مرد جہاد کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں اور بہت سارے کام کرتے ہیں، ہم سے آگے چلے گئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی عورت جو گھر بیٹھی ہوئی ہوگی وہ ان کے جہاد تک پہنچ جائے گی، ان کی نماز تک، مسجد میں جو وہ پڑھتے ہیں وہاں تک اس کو ثواب ملے گا، مفت میں آپ کا حساب کتاب. اب آتے ہیں قرآن کیا کہتا ہے کہ عورت کو کس وقت کمانے کی اجازت ہے. پہلی بات، جب خاوند کمانے والا ہے اور وہ پورا کر سکتا ہے تو قرآن پاک میں فرما دیا الرجال قوامون علی النساء، مرد عورت کا محافظ اور ذمہ دار ہے. یہاں تو بات ہی ختم کر دی گئی ہے، مرد پر عورت کا خرچ، کپڑا اور کھانا بھی لازم ہے. وعلی المولود لہ رزقہن وکسوتہن، اپنے بچے کی ماں کا ان مردوں کے ذمہ روزی اور کپڑا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 233. قرآن نے مرد کو کمانے اور عورت کو گھر سنبھالنے کی تقسیم فطری طور پر کر دی ہے. بات ہی ختم ہوگی، ذمہ داری الگ الگ ہے. ایکوالٹی جو کہتے ہیں نا، مرد اور عورت دونوں برابر ہیں، یہ لفظ اس میں دو باتیں چھپی ہوئی ہیں. ایک یہ کہ مرد بھی نوکری کرے، دوسرا عورت بھی نوکری کرے، مرد بھی جو ہے وہ پیسہ کمائے، عورت بھی پیسہ کمائے. مرد جس کے ساتھ رہ سکتا ہے، عورت جس کے ساتھ، یہ ایکوالٹی یہ غلط ہے. مرد اور عورت دونوں برابر ہیں، دونوں نماز پڑھیں گے، دونوں روزہ رکھیں گے، دونوں اللہ کے بندے ہیں، دونوں جو ہے وہ زکوٰۃ دیں گے، دونوں حج کریں گے، دونوں قربانی کریں گے. اور
عورت گھر بیٹھے گی. یہ ایکوالٹی چاہیے اسلام یہ کہتا ہے. اور والد پر بیٹی کی کفالت ہے جب تک شادی نہ ہو, بھائی پر بہن کا سہارا لازم ہے اگر وہ یتیم ہے یا سہارا نہ ہو, بیٹے پر ماں کا خرچ لازم ہے اگر ماں کے پاس کچھ نہ ہو. عورت کو نوکری پر مجبور کرنا قرآن کی تعلیم کے خلاف ہے کیونکہ اس کی ضرورت مرد کی ہے, اسے ضرورت مرد کی ہے, عورت کی نہیں. الرجال قوامون علی النساء, عورت کو مرد کی ضرورت ہے. اب یہاں ضرورت سے لوگ سیدھا سیکس کی طرف لے جاتے ہو. بھائی شرم کرو بے شرمو, ہم سیکس تو وہ تو دونوں کی ضرورت ہے, وہ ہو کر رہے گا. ہم اس طرف آ رہے ہیں کہ حفاظت کس میں ہے. اچھا آگے چلتے ہیں. قرآن نے عورت کو گھر کو قرار یعنی سکون کا مرکز بنانے کے لتسکنوا الیہا, کہ مرد عورت سے اس گھر میں سکون حاصل کرتا ہے. گھر آتا ہے, پانی ملتا ہے, کپڑے دھلے ہوئے ملتے ہیں, کھانا ملتا ہے, لسی ملتی ہے, اس کے بعد دبا بھی دیتی ہے بیوی, اور پھر گلے کرنا شروع کر دیتی ہے ساس کے اور نند کے, جٹھانی کے, دیورانی کے, اور پھر بیڑا غرق کر دیتی ہے مرد کا. حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کفا بالمرء اثما ان یضع من یعول, آدمی کے لیے یہ کافی ہے گناہ کہ وہ اپنے زیر کفالت کو ضائع کرے. ابو داؤد شریف. عورت کے لیے سب سے بہترین جگہ اس کا گھر ہے. ابن حبان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء عورت فاذا خرجت استشرفها الشیطان. وہ مرغے کھڑے ہوتے ہیں, صبح بچیاں جا رہی ہیں تو اسکول, تو مرغے کھڑے ہوتے ہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. عورت پردہ ہے, جب نکلتی ہے تو شیطان اس پر نظر ڈالتا ہے. ترمذی. تو وہ شیطان انسانوں میں آتا ہے, وہ نظر ڈالتے ہیں. بیوی اگر شوہر کا گھر سنبھالے تو یہ اس کے لیے جہاد کے برابر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیر نسائکم اللاتی تطیع زوجها وتحفظه فی نفسها ومالہ, بہترین عورت وہ ہے جو شوہر کی اطاعت کرے اور اس کے مال اور عزت کی حفاظت کرے. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے گھر کے کام کی سعادت سمجھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صبر کی دعا سکھائی, نوکری کی تلقین نہیں کی. کہ وہ آئیں یا رسول اللہ میں پانی بھرتی ہوں کنویں سے, میرے جسم پر نشان پڑ چکے ہیں وہ آف وغیرہ, تو آپ نے اس کو یہ نہیں بولا نوکری کرو, فرمایا ذکر کیا کرو. اور وہ ہر سوتے وقت جو ہے نا 33 بار سبحان اللہ, 33 بار الحمدللہ, 34 بار اللہ اکبر پڑھ کے اپنے جسم پر پھونک مار کے ڈال لیا کرو, یا ہر نماز کے بعد یہی تسبیح پڑھا کرو. عورت کا اپنے شوہر کے مال سے خرچ کرنا اس کے لیے صدقہ ہے. بخاری شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا انفقت المرأة من طعام بیتها غیر مفسدۃ فلها اجرها, عورت گھر بیٹھے بھی انفاق کا اجر پاتی ہے. بخاری شریف. عورت کا گھر بیٹھ کر بچوں کو تربیت کرنا سب سے بڑی خدمت ہے جو قیامت میں باعث نجات ہوگی. اسلام نے عورت کو باہر کی مشقت سے بچا کر عزت دی اور گھر کو اس کی سلطنت قرار دیا ہے. اب آپ کیسے غیر محفوظ رہیں گی؟ جب عورت گھر سے باہر نکلتی ہے, چاہے برقعے میں چاہے بغیر برقعے کے, بغیر برقعے کے صاف نظر آ رہی ہے تو زیادہ زیادہ غیر محفوظ ہے. اکیلی ہے, رات کو 1 بج رہا ہے اور کوئی نہ کوئی اس کو چھیڑنے آ گیا تو وہ کیا کرے گی؟ چیخے گی زیادہ سے زیادہ, اگر چیخ بھی کوئی نہ سنے, فون کرے گی زیادہ. بھائی سیکورٹی نہیں ہے, آپ کے پاس چانس نہیں ہے, عورت کے پاس چانس نہیں ہے, کوئی بھی چانس نہیں ہے, ایک بھی چانس نہیں ہے کہ ایک بار کسی اور مرد کے ساتھ سو لے اس کے بعد اپنے خاوند کے ساتھ سویا, ایسا ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ پابندیاں لگائی ہیں اس چیز پہ کہ عورت صرف اپنے مرد کی ہے. اس پہ عورت کو فخر ہونا چاہیے. عورتیں کہتی ہیں نہیں ہمیں بھی مزے لینے ہیں مردوں کی طرح. توبہ توبہ توبہ. ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں, کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسی لگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.